हमारा एक ऊपर गोदाम था, वो इधर आग जल गया था। तो कैसे जला आपका गोदाम? तो उधर हमारे तकरीबन 10-20 लाख रुपए का नुकसान हुआ। अब कारोबार ठीक चल रहा है? अब बिल्कुल ठीक चल रहा है। अब कोई खौफ का आलम तो नहीं है, कोई नहीं, खतरा तो बिल्कुल नहीं है कि खौफ दोबारा आ बिल्कुल जाएंगे या नहीं है, कुछ? बिल्कुल नहीं है। जिंदगी नॉर्मल हो गई है अब? जी, अब बिल्कुल ठीक है। ये जिस चौक का मैंने जिक्र किया था, यहाँ खड़े होकर मैंने पहले आपसे बात की थी कि इसको ग्रीन चौक कहा जाता है। इसका जो अब ऑफिशियल नाम है वो फ़ारूक शहीद चौक है। फ़ारूक ख़ान जो है वो पुलिस का एक इंस्पेक्टर था जिसको कि तालिबान ने यहाँ पे गोली मारी थी और शहीद किया था। तो अब उसके नाम पे इस चौक का नाम जो है वो फ़ारूक शहीद चौक जो है वो रखा गया है। ये इस वक्त जहाँ मैं बैठा हुआ हूँ, यहाँ आप देख रहे हैं ये जो तबाही हुई हुई है, ये तालिबान का बुनियादी तौर पे तालीम से जो एक गहरा लगाव था, ये उसका मज़र है। ये प्राइमरी स्कूल था। मेरे पीछे जहाँ पे आपको टेंट्स नज़र आ रहे हैं, ये बॉयज़ हाई स्कूल था। और जो मैंने तालिबान के तालीम से जो गहरे लगाव का ज़िक्र किया, उससे कुछ आप अंदाज़ा लगा लें कि यहाँ पे सूरत हाल क्या थी। गर्ल्स स्कूलों को तो उड़ाया ही जा रहा था, लेकिन बॉयज़ स्कूल्स जो हैं उनको भी तालिबान जो जहाँ मौका मिलता था उनको तबाह करते थे, और ये तबाही उस बात का मज़र है। ये बच्चा मेरे साथ बैठा हुआ है, मैं इसे नहीं जानता। ये एक इंतहाई खूबसूरत खुश शक्ल बच्चा है, इस इलाके का रिहायशी है। ये बहुत छोटा बच्चा है और ये इस इलाके का मुस्तकबिल और इसका मुस्तकबिल आपस में वाबस्ता है, और इस इलाके का मुस्तकबिल इस बच्चे की तालीम के बग़ैर मुमकिन नहीं है। ये वो नज़रिया था तालिबान का जो कि हिस्टोरिकल था और जो मिलेनियरियन था, जो कि बुनियादी तौर पे अपनी एक जो बहुत ही नैरो जो क्रीड थी उसके अलावा और किसी चीज़ को बर्दाश्त करने का कायल नहीं था। ये वो नज़रिया था कि अगर ये लोग इस नज़रिए के तहत ज़िंदगी गुजारते रहते तो इनका कोई मुस्तकबिल नहीं था। और ये जो एक इस्तारा है, ये जो स्कूल यहाँ तबाह हुआ है, ये इस्तारा है उस ज़िंदगी का जो ज़िंदगी इन लोगों ने तालिबान के दौर में देखी। और फ़ौजी कार्रवाई के बारे में बहुत सारी बातें की जाती हैं, बहुत सारे जो है वो नुकात उठाए जाते हैं, बहुत सारे एतराज़ात भी किए जाते हैं, लेकिन बुनियादी सवाल ये है कि जहाँ पे कोई इलाका इस किस्म के शरपसंदों के कंट्रोल में आ जाए तो क्या फ़ौजी कार्रवाई के बग़ैर या क़ुव्वत के इस्तेमाल के बग़ैर उन लोगों को वहाँ से बेदखल किया जा सकता है? क्या उस इलाके के लोगों को उनकी ज़िंदगी जो है वो वापस लौटाई जा सकती है? क्या ये मुमकिन है कि क़ुव्वत का इस्तेमाल जो है वो उसको किसी और ज़ाविये से भी देखना ज़रूरी हो कि उसके कोई मस्बत असरात जो हैं वो भी सामने आ सकते हैं? क़ुव्वत का इस्तेमाल जो है वो कई दफ़ा नागुज़ीर हो जाता है, और इन लोगों के ख़िलाफ़ क़ुव्वत का इस्तेमाल नागुज़ीर था। क़ुव्वत के इस्तेमाल के बग़ैर ये लोग जो आज जो ज़िंदगी की चहल पहल यहाँ पे नज़र आ रही है, ये मुमकिन नहीं थी। इस बच्चे का जो मेरे साथ बैठा हुआ है, इसका मुस्तकबिल जो है क़ुव्वत के इस इस्तेमाल के साथ मुंसलिक था। ये एक अलग बात है कि रियासत को इस बात का एहसास होना चाहिए कि वो बर वक्त कार्रवाई करे ताकि इस किस्म की शरपसंदी का जो पौधा है वो तनावर दरख्त ना बने, क्योंकि जब वो तनावर दरख्त बन जाता है तो फिर उसके बाद उसको बहुत मुश्किल से जड़ से उखाड़ा जाता है, और उसको जड़ से उखाड़ने में फिर बहुत सारी ट्रेजेडीज़ जो हैं वो भी होती हैं। बहुत कम लोगों को पता है कि यहाँ पे हिंदू और सिख फैमिलीज़ जो हैं वो भी रहती हैं। यहाँ पे आए हैं एक सिख फैमिली से मुलाकात करने के लिए, और चलते हैं और उनसे पता करते हैं कि मुसलमानों पे तो जो यहाँ पे गुजरी सो गुजरी, अक़लियतों का हाल कैसा था। इस वक्त हम बालिक राम साहब के घर में बैठे हुए हैं। यहाँ पे आए देखने के लिए कि जो यहाँ सिख अक़लियती बरादरी है, चूँकि बालिक राम साहब जो हैं वो अक़लियती काउंसिल के मेंबर भी हैं, और ये जो बिरादरी है वो बहुत पढ़े लिखे लोगों पे मुश्तमिल है। इसमें कारोबारी लोग भी हैं, उसके अलावा प्रोफेशनल लोग भी हैं, डॉक्टर्स और इंजीनियर्स। तो देखना जानना ये चाह रहे हैं कि यहाँ पे जो बाकी हालात थे उसके बारे में तो आपको आगाह किया, लोगों से बातचीत भी की,
کہ ان سے پوچھیں کہ جو سکھ اقلیت کے جو ممبر ہیں وہ کیا محسوس کر رہے تھے ان بدلتے ہوئے حالات میں. تو ان سے بات کرتے ہیں. بالغ صاحب بہت شکریہ, آپ نے اپنے گھر میں ہمیں جگہ دی. یہ بتائیں بالغ صاحب کہ جو طالبان کا جس وقت یہاں پہ کنٹرول تھا تو اس وقت ان کا کیا رویہ تھا سکھ برادری کے ساتھ؟ تو جی سکھ برادری کے ساتھ تو ادھر نہ کسی کا کوئی مکان انہوں نے گرایا ہے, نہ کوئی سختی دی ہے. یہ آپ کی بچیاں ہیں 2؟ نہیں جی, میرے بیٹیاں 6 ہیں. اچھا, نہیں یہ دونوں آپ کی یہ دونوں میری بیٹی ہیں. اور وہ بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ تمنا. تمنا, بہت ہی خوبصورت نام ہے. آپ پڑھتی ہیں؟ ہاں. تو آپ کون سی کلاس میں پڑھتی ہیں؟ 7th میں. تو یہ جب طالبان آئے انہوں نے تو یہ بچیوں کے جو اسکول تھے وہ سارے بند کر دیے, تو آپ بھی اسکول جانا چھوڑ دیا آپ نے بھی؟ ہاں. تو اب آپ جا رہی ہیں اسکول واپس؟ یہ جو یہاں پہ جو سکھ برادری ہے جی جی یہ کتنے عرصے سے آپ لوگ یہاں رہ رہے ہیں؟ جی, یہاں ہم تقریباً 300 سال سے رہ رہے ہیں. تو ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ ایسی مطلب رواج ہے جیسے بہن بھائیوں کا. کتنے یہاں پہ کتنی سکھ فیملیز ہوں گی؟ یہ ادھر جی سوات بنیر اور اس میں تقریباً کوئی 8000. 8000. جی. بیٹا آپ جب اسکول میں پڑھتے ہیں تو آپ کو جو مسلمان بچیاں ہیں اور آپ میں کوئی کسی قسم کا کوئی فرق تو نہیں ہوتا؟ کوئی یہ تو نہیں کہتا کہ آپ جو ہے وہ مسلمان نہیں ہیں, کوئی سوال تو نہیں پوچھتا آپ سے؟ نہیں. سب سے دوستی ہیں آپ کی بالکل؟ ہاں جی. اور آپ کا میل جول بھی ہے, ان کے گھر آنا جانا بھی ہے؟ ہاں جی. تو یہ یہاں پہ تو عام طور پہ آپ بھی جب باہر نکلتی ہیں آپ بھی پردہ کرتی ہیں یا نہیں کرتی؟ کرتے ہیں. پردہ کرتی ہیں آپ بھی. کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جیسے انہوں نے کہا کہ جہاں تک تعلق طالبان کا تھا اور اقلیتوں کا تھا تو اقلیتوں کو طالبان نے کچھ نہیں کہا. کاروبار زندگی کے معطل ہونے کا معاملہ ہے وہ تو سب کے ساتھ تھا, وہ سکھ برادری کے ساتھ بھی ہوا, ان کے بھی کاروبار جو ہیں وہ تباہ ہوئے. اس کے علاوہ ان کے بھی جو روزمرہ کی زندگی تھی اس میں خلل پڑا کیونکہ فوجی کارروائی بھی ہوئی اور اس کے حوالے سے جو ہے یہ سارا کچھ جو ہے وہ ہم نے دیکھا. تو اب چلتے ہیں, چل کے کچھ اور لوگوں سے بھی بات کرتے ہیں. اس وقت ہم تحصیل کبل کے گاؤں ننگلئی میں کھڑے ہیں. حاجی موسیٰ خان صاحب جو ہیں ان کے ڈیرے پہ. حاجی موسیٰ خان کا قصہ جو ہے وہ بھی یہ طالبان کا جو سارا معاملہ تھا اس میں ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا. حاجی موسیٰ خان کے ڈیرے پہ تقریباً 100 طالبان نے حملہ کیا کیونکہ وہ ریزسٹ کر رہے تھے, اور یہ پہلی جو ہے وہ سویلین ریزسٹنس تھی بنیادی طور پہ. اگست 2008 کی بات ہے, اور طالبان نے حملہ کیا اور باضابطہ فائرنگ کا تبادلہ ہوا, اور پہلا واقعہ تھا کہ جس میں 3 طالبان جو ہیں وہ بھی ہلاک ہوئے. تو یہاں پہ ہم آئے ہیں حاجی موسیٰ خان صاحب جن کو شہید کیا گیا 20 اگست 2008 کو, ان کے صاحبزادے سے بات کرنے کے لیے. فتح اللہ خان صاحب, یہ کیا آپ کے گھر کس طرح گرائے گئے تھے؟ یہ جو ہمارے والد صاحب 20 اگست 2008 کو طالبان نے ہم پر حملہ کیا. مغرب کے وقت ہی ہمارے والد صاحب نماز سے جمعہ مسجد سے واپس گھر آ رہا تھا تو اس وقت حملہ ہوا, ہم پر اس پر فائرنگ ہوئی, اس کو شہید کیا گیا. اس کے بعد ہمارے گھروں کو انہوں نے لوٹا ہے اور ہمارے جانوروں بھینس پالتو جانور جو تھے بھینس اور سب کو انہوں نے لوٹا پہلے. بعد میں ہمارے 6 گھر اور 1 دیرہ کو انہوں نے بلاسٹ کیا. تو آپ کو پتہ ہے کہ حکومت کا کام عوام کے جان و مال کا تحفظ کرنا ہے. اچھا, مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ آپ کے جس وقت یہ حملہ ہوا کہ آپ کے گھر کے پاس کہیں ایک چیک پوسٹ بھی تھی. ہاں, ہمارے ساتھ 500 گز کے فاصلے پر چیک پوسٹ تھا اور انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا. تو اس چیک پوسٹ پہ پولیس تھی؟ اس میں آرمی بھی تھے اور پولیس بھی تھی اور یہ فرنٹیئر کور والے بھی تھے. اور ہمارے 500 گز جو آپ دیکھیں گے, آپ خود اسے دیکھیں گے, جو اسکول تھا انہوں نے بلاسٹ کیا ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ عوام کے جان و مال کا تحفظ کرنا حکومت کا کام ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس نے کتنا عوام کے جان و مال کا تحفظ کیا. اب سنا ہے کہ فارسا نے یہ جو طالبان نے جو گھروں کو بلاسٹ کیا ہے 4 لاکھ روپے کا تجویز کیا ہے. تو 4 لاکھ روپے کا تو ہمارا یہ ملبہ بھی نہیں ہٹا سکتا ہے. فتح اللہ خان صاحب, یہ بتائیں کہ جو طالبان جنہوں نے حملہ کیا تھا یہ کیا مقامی لوگ تھے؟